शादी में सादगी, सुन्नत के मुताबिक निकाह, आसान तरीके से शादियां अंजाम दी जाएं। इस सिलसिले में एक बार फिर बेंगलुरु से बुलंद हुई आवाज। आसरा तंजीम के तहत मुनक्कद हुआ अहम इजलास। आसरा की बानी साजिदा बेगम ने सिंपलिसिटी इन मैरिजेस, शादी में सादगी, इस सिलसिले में बेदारी मुहिम का आगाज किया है। 8 फरवरी बरोज इतवार दारुसलाम में हुए इस इजलास में मौजूदा समाजी हालात पर गौर व खौस किया गया और ये बात कही कि शादियां महंगी होने के सबब, शादियां मुश्किल होने के सबब, प्रोस्टिट्यूशन, लिविंग इन रिलेशनशिप, बेराह रवी ऐसे कई मसाइल पैदा हो रहे हैं। इस सिलसिले में हर एक को गौर व फिक्र करने की ज़रूरत है। हैदराबाद से आए डॉक्टर अलीम खान फल्की ने अपने तवील खिताब में मौजूदा समाजी हालात को बयान किया। ये होता है और हर खानदान में एक दो चार बुजुर्ग खवातीन भी होती हैं, ये बहुत लंबा जिंदा रहती है। नाना जान हाँ इंतकाल हो के 15 साल, नानी है अल्हम्दुलिल्लाह, उन्होंने सिखा के भेजते, देखो कम से कम ना 10 तोले सोने की बात करो। अजी अम्मा आपके पांव खबर में लटक रहे, अगर उसके दुल्हन के माँ बाप के सोना देने से आपकी मगफिरत हो सकती तो अभी 10 तोले 20 तोले लाते हम लोग। आपको 2 माशे भी साथ लेके नहीं जाने वाले हैं, लेकिन शादी अटकाते जरूर हैं। Am I right? डॉक्टर अलीम खान फल्की ने कहा कि शादियों में हो रही ताखीर, जहेज की लानत, बेजा रसूमात, फजूल खर्ची, शादियों के जरिए झूठी शान शौकत का मुजाहरा, इन वजूहात की वजह से कई सारे मसाइल जन्म ले रहे हैं। नौजवान लड़के लड़कियां गलत रास्ते पर जा रही हैं। माँ बाप कर्ज के बोझ में मुब्तला हो रहे हैं। शादी के मौके पर दुल्हा दुल्हन की काउंसलिंग न होने के सबब, दुल्हा दुल्हन के माँ बाप की काउंसलिंग न होने के सबब तलाक खुला के मामलात बढ़ रहे हैं, खानदान बर्बाद हो रहे हैं। इस तरह हैदराबाद के डॉक्टर अलीम खान फल्की ने मौजूदा समाज का मुकम्मल खाका पेश किया। इजलास की ऑर्गेनाइजर साजिदा बेगम ने कहा कि ये एक संगीन मसला है। अगर सब लोग खामोश बैठेंगे तो पूरा माशरा बर्बाद होगा। लिहाजा शादियों को सादगी और आसान तरीके से अंजाम देने के लिए लोगों को तरगीब देने की ज़रूरत है, लोगों को बेदार करने की ज़रूरत है। आसरा के तहत शादी से पहले और शादी के बाद लड़का लड़की की काउंसलिंग का सिलसिला जारी है। लोग आसरा की इस खिदमत से फ़ायदा उठाएं। इस इजलास में उलमाए कराम, मुख्तलिफ मिली व समाजी तंजीमों के नुमाइंदों ने शिरकत की और काफ़ी अहम तजावीज़ और मशवरे पेश किए। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। लड़का ऐसे बैठा जैसे कोई बहुत बड़ा कारनामा। ख़वातीन की फलाह व बहबूदी के लिए काम करने वाले आसरा इदारे की फाउंडर चेयरमैन मोहतरमा साजिदा बेगम हमारे साथ मौजूद हैं। बताइए, आज का जो प्रोग्राम हो रहा है आसान शादी के उन्वान से, क्या बातें यहाँ पर सामने आई हैं? और अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आसरा 1991 में आसरा का इनेकाद हुआ था। तो आसरा का काम जो है औरतों को एम्पावर करना और औरतों के अंदर ख़ुद एतमादी पैदा करना, माली मसाइल और उनके हल के लिए उनको रास्ता दिखाना और उन्हें अपने कॉन्फिडेंस को बाहर लाना, ये तमाम आसरा के काम हैं। अब उसके बाद जो है आसरा का जब से इनेकाद हुआ है तब से मुसीबत ज़दा औरतों की शिकायतें और उनके जो भी परेशानियां हैं उसको सुनना और उसका हल देना, ये आसरा का काम था। 2010 में आसरा को गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटका वुमेन एंड चाइल्ड डिपार्टमेंट की तरफ से रिकग्नाइजेशन मिला। तो उसके बाद से फुल फ्लज में हमारे पास काउंसलिंग शुरू हो गई। तो आसरा में जो है जो मुसीबत ज़दा और जो परेशान हाल ख़वातीन जो आती हैं उनके परेशानियां सुनने के बाद
اور ان کی काउंसलिंग करने के बाद हम लोगों को पहले से तो हम लोगों का काम था कि शादी में सिंप्लिसिटी, जब तक शादियों को सादा और आसान नहीं बना जाता तब बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब तक का ये काम होता रहेगा, जब तक इस तरह के यानी बहुत ज़्यादा जोड़े जहेज़ की लानत के जब तक शादियाँ होती रहेंगे, ये परेशानियाँ तो ज़्यादा रहेंगे। परेशानियों का मेन और बहुत बड़ा रीज़न जो है ये जहेज़ के परेशानी भी ज़्यादा है। और ख़वातीन के ऊपर जो मज़ालिम हो रहे हैं उसमें आज ये जहेज़ और जो शादियों में ख़र्च वग़ैरह हो रहा है, इसका भी बहुत ज़्यादा रोल है। अगर शादियों को हम लोग सिंपल और सादगी से करना शुरू कर लें तो बहुत ज़्यादा हमारे वास्ते आसानी हो जाएगी और कम्युनिटी में इसका एक बहुत अच्छा इम्पैक्ट जाएगा और हर घर में खुशियाँ आ जाएंगी। ये जो जहेज़ की लानत से घरों में जो तबाही है और ये घरों में जिस तरह के परेशानियां हैं, बेटी जब पैदा होती है तब से परेशानी शुरू हो जाती है। तो इस तरह के यानी बाप और माँ को बच्ची की पैदाइश के बाद से ही जोड़े जहेज़ और शादी की फ़िक्र शुरू हो जाती है। इससे बचने के लिए तो शादियों को आसान करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और शादियों को अगर हम सुन्नत के तरीक़े से शादियों को अदा करते रहें तो हर घर में खुशहाली आ जाएगी। और लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है। ये बहुत बातें होती हैं, तकरीरें होते हैं, बयानात होते हैं कि शादी को आसान बनाएं, सादगी के साथ अंजाम दें, लेकिन ये सिर्फ बातें जो है बातों तक ही रह गई हैं, बयानों तक ही रह गई हैं। 2023 में आसरा की तरफ से प्री मैरिजल काउंसलिंग के लिए काउंसलिंग सेंटर्स के बारे में बात उठी थी और हम लोग बहुत बेहतर काम कर रहे थे और उसके ऊपर बहुत सारी किताबें भी लिखी गई। आसरा की तरफ से जो प्री मैरिजल काउंसलिंग है उसकी किताब को कन्नडा और उर्दू में ट्रांसलेट किया गया और उर्दू एकेडमी की तरफ से किताबें भी प्रिंट हो चुकी हैं। काफ़ी सारे उर्दू की प्री मैरिजल काउंसलिंग की कि जो बयानात हैं, जो मुहिम है शादी को आसान बनाने के साथ की, ये कहीं ना कहीं इसका असर नहीं हो रहा है लोगों पर। वही तो अभी कोशिश शुरू की है। आज से ये तो पहला हमारा कदम है कि सबसे पहले लोगों को मोटिवेट करना है कि इसके नुकसानात के बारे में बताना है और आसान शादी के जो फ़ायदे हैं वो लोगों में सबसे पहले एजुकेट करना है, लोगों को मोटिवेट करना है। उसके बाद इंशाअल्लाह उम्मीद है कि ये जो काम बरसों से जो ख़राबी समाज में पैदा हो चुकी है, 1-2 दिन में तो ख़त्म होने वाली नहीं है। इसके लिए मुसलसल जद्दोजहद की ज़रूरत है। इंशाअल्लाह ये पहला कदम है आसरा का। इसके बाद कोशिश हमारी यही रहेगी कि इस तरह के प्रोग्राम्स को हम लोग आगे बढ़ाते रहें और हमारी डिमांड है कि ये काम अगर मसाजिद से हो तो ये बहुत बेहतरीन तरीक़े से अंजाम दे सकते हैं। आज भी मेंबर में हमारी वो ताकत है कि दिलों को और जहनों को बदला जा सकता है। तो हम लोगों की आजिज़ाना इल्तिजा है कि अगर समाज में सुधार आएगा तो मसाजिद के मेंबर के ज़रिए ही आएगा। इंशाअल्लाह हमारी कोशिश है कि नेक्स्ट एक जो प्रोग्राम हमारा होगा उलमा के साथ होगा। उलमा को लेकर हम लोग एक प्रोग्राम करना चाह रहे हैं। हालात क्या है? एक लफ्ज़ में कहूँ तो आज की शादियाँ हैं। लोग ये रियलाइज़ करने तैयार ही नहीं हो रहे कि आज की शादियों के जो मल्टीपल डैमेजेस हैं उनमें से आप जो बता रहे ना, एक बहुत छोटा सा है वो डैमेज। इन शादियों की वजह से हो रहा ये कि जिन लड़कियों को एजुकेशन ज़्यादा मिल गया, एजुकेशन ज़्यादा होने के बाद लड़कियां माँ बाप के कंट्रोल से बाहर हो जा रही हैं और तनख्वाह आ जाने के बाद उनकी वो अपने पाँव पे खड़े रहने के ज़ोम में वो किस तरीके से अपने कल्चर, अपने दीन को क्रश कर रही हैं, उनको खुद अंदाज़ा नहीं हो रहा। दूसरी बात यह है कि
آج کی شادیوں کو افورڈ کرنے کے لیے ماں باپ کو سوائے چوری کرنے، سود پہ پیسہ لانے یا گھر بیچنے، اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں رہا. تو جن لڑکیوں کے ماں کے باپ نہیں ہیں، بھائی نہیں ہیں، وہ لڑکیاں سوائے غلط راستوں کے اور کچھ بھی نہیں کر سکتی، کیونکہ کوئی بھی ایسا مرد نہیں ملے گا آپ کو جو اللہ کے نبی کے طریقے پر، مکمل سنت پر، نو ڈوری، نو ڈنر، نو انگیجمنٹ پارٹی کے ساتھ شادی کرنے کے تیار ہو. ایسے لوگ نہیں ہیں. دیندار گھرانوں کے اندر بھی سسٹم کے نام پہ سب کچھ چل رہا ہے کہ بھی ہم مانگ رہے کچھ نہیں ہے، لیکن جو معیار ہے وہ کرو. یہ وجہ ہے کہ لڑکیاں بہت تیزی سے تباہی کے رس طرف جا رہی ہیں. کیا تباہی ہے؟ کیا جیسے کچھ اعداد و شمار ہے ایسی بات؟ نہیں، عدد و شمار نہیں ہے، لیکن اخباری اطلاع کورٹ میں جو کورٹ میرجز میں جو لسٹ لگتی ہے، وہ لسٹ جو واٹس ایپ کے اوپر لوگ پھیلاتے چلے جاتے ہیں، اسی سے اندازہ ہو رہا ہے کہ جیسا میں نے عرض کیا کہ ابھی تھوڑے دن پہلے کی بات ہے کہ بنگلور ہم آئے تھے تو ایک ڈرائیور ملا، بہت اچھا آدمی تھا وہ، اور اس نے باتوں باتوں میں بتایا کہ آئی ایم ایکس مسلم. ایک لڑکی ہم کو شاورما کی دکان پہ ملی اور اس نے اپنا نام آمنہ بتایا. تو میرے صاحبزادے عطا اللہ خان ہیں، انہوں نے ان سے پوچھا آپ مسلم ہیں؟ تو نو مائی فیملی از بٹ آئی ایم ناٹ، یہ بولے. تو لڑکیوں کی بربادی یہ ہو رہی ہے، یہ نمبر 1 ہے. نمبر اور دوسری پورے اس سے جو ریلیٹڈ ہیں. اچھا، ایک مسئلہ یہاں پر یہ ہوتا ہے کہ لڑکیوں کی ایجوکیشن جاری رہتے ہوئے شادی کرنا ہے یا ایجوکیشن ہونے کے بعد شادی کرنا ہے؟ اگر مسلمان معاشرے کو بچانا ہے، عورتوں کو غلط راستوں پہ جانے سے بچانا ہے، تو نبی کی سنت، نبی کا حدیث جو ہے اس کو اپنا رول بنائیے. بالغ ہو جانے کے بعد اگر کفو مل جائے، ایکول اسٹیٹس کا کوئی مل جائے، پہلے نکاح، نو ایکسکیوز ان دس ون. اللہ کے نبی کے فرمان کو اگر الٹ دیں گے تو ہوگا کیا؟ جیسے آج ہو رہا ہے، پہلے ایجوکیشن، پھر پوسٹ گریجویشن، پھر تھوڑا سا کیریئر، اچھے رشتے کی امید میں، اور نتیجہ عورت، لڑکیاں 28 29 30 سال میں جا رہی ہیں. لڑکوں کو بھی اتنی عمر چاہیے اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونے کے لیے، اور اس کے بعد جب لڑکے کے لیے لڑکی ڈھونڈتے ہیں تو لڑکے کی ماں 20-21 سال کی بچی دیکھتی. یہ 28-30 سال کی بچیاں کہاں جائیں گی؟ یہ تباہی کے راستے پہ جا رہی ہیں. اگر یہ جہیز مہنگے شادیوں کو روکیں، اللہ کے نبی کے حکم کے مطابق سادگی سے شادی کریں، ایسی شادی ان اعظم النکاح ایسرہ مؤنہ، سب سے برکہ ایسرہ مؤنہ، سب سے بہترین نکاح وہ ہے جو اتنا سمپل ہو، اتنا کم خرچ ہو کہ عام آدمی چاہے وہ آٹو والا ہو، انہیں دیکھ کے یہ بولے کہ ارے یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں. اگر ایسا کریں گے تو برکتیں ہی برکتیں ہوں گی. اس کا نکاح کر دو. بچے فوری پیدا ہونا ضروری نہیں ہے، پلان کرو فیملی کو، 3 سال بعد 4 سال بعد بچی کو ایجوکیشن کرنے دو، بچی کو ٹریننگ کرنے دو، کیریئر اسٹارٹ کرنے دو، کوئی جلدی نہیں ہے. مگر اس ایج میں بچی کو اکیلا چھوڑنا، لڑکے کو اکیلا چھوڑنا، اس کی وجہ سے تو سارے ڈیمیجز. لیکن ماڈرن زمانہ اس بات کو نہیں مانتا. ماڈرن زمانہ یہ کہتا ہے کہ لڑکی کو اپنے پیر پر کھڑے ہونے دو، ایجوکیشن ہونے دو، اور خود مختار بناؤ، امپاور کرو، پھر اس کی شادی کرو. بالکل، ایک یہ فیمنزم کا نظریہ ہے، ایک اسلام کا نظریہ ہے. اور جیسا فیمنزم والے اپنا نظریہ رکھ رہے ہیں، ہم بھی یہ نظریہ رکھ رہے ہیں. اب دونوں کو ٹیلی کریں آپ کے کس میں نقصان، کس میں فائدے ہیں. فیمنزم کے راستے پہ جانے کے بعد لبرٹی آف وومن کے ذریعے عورت کو ایک مرد کا نہیں کئی مردوں کے کر کے رکھ دیا گیا ہے. کون سی عورت خوش ہے؟ 100 میں اگر 1-2-4 ہیں تو پلیز ایکسیپشنز مت لائیے ہمارے سامنے. 95% لڑکیاں برباد ہیں. شادی کے 2 سال 4 سال بعد کوئی نہ کوئی پرانا قصہ نکل کے آ رہا ہے، کالج کا، یونیورسٹی کا، ڈائیورس ہو رہی ہے. آج کل ڈائیورس ریٹ کتنا جا رہا ہے؟ ڈائیورس سے زیادہ جھگڑے میاں بیوی کے درمیان میں کتنے ہیں؟ 60% شادیاں جھگڑوں میں اینڈ ہو رہی ہیں. کیوں ہو رہی ہیں؟ لڑکی کو غرور ہے کہ میں بھی ایجوکیٹڈ ہوں، میں بھی کما کے کھا سکتی ہوں. شوہر کی جو اطاعت ہے ختم ہو گئی ہے. غریب آٹو چلانے والے میاں بیوی میں لڑائیاں ہوتے، ایک دوسرے کو وہ لوگ تھپڑ مار لیتے، پھر سوری بول لیتے، پھر وہ آئی لو یو چلتا، ٹھیک ٹھاک ہو جاتا. لیکن یہ ایجوکیٹڈ جتنے عورتیں، لڑکیاں ہیں، مرد ہیں،
इन लोगों के दरमियान में जो झगड़े हैं इनको मिटाना मुश्किल है सिवाय सेपरेशन और डाइवोर्स और खुला के। आपका नाम और आपका इदारा और क्या खिदमत कर रहा है और इस मसाइल को हल के लिए क्या कोशिशें कर रहे हैं? मैं डॉक्टर अलीम खान फलकी हैदराबाद से हूँ। सोशल रिफॉर्म सोसाइटी ऑफ इंडिया एक NGO ऑलमोस्ट 20-22 साल पहले इस्टेब्लिश हुई थी और मैंने सऊदी अरब छोड़ा इसीलिए कि मुझे ये कौम के लिए काम करना था और हमारा एक ही एजेंडा है, वो ये है कि नंबर 1 इरेडिकेशन ऑफ डाउरी सिस्टम। ये लड़की के बाप से जो खाना लिया जा रहा है, जो जहेज़ लिया जा रहा है, जो सगाई इंगेजमेंट पार्टी ली जा रही है, ये शरई तौर पर मुकम्मल हराम की तारीफ में आता है। और हमारा कैंपेन यही है कि ऐसी शादी का इन्विटेशन कार्ड एक्सेप्ट करने वाले असल क्रिमिनल हैं। और दूसरा हमारा गोल है, शादी से पहले प्री मैरिज काउंसलिंग अगर सही हो तो डाइवोर्स रुक जाएंगे, स्ट्रेंज रिलेशनशिप्स रुक जाएंगे, ये सेपरेशंस रुक जाएंगे। ये काम हो रहा है जा तो कुछ नतीजे भी निकल रहे हैं या सिर्फ ऐसे ही तकरीरें बयानात हो रही हैं? अल्हम्दुलिल्लाह हमारी सारी तकरीरें नहीं हैं, प्रैक्टिकल। अगर आप खाली यूट्यूब या इंस्टा वगैरह के ऊपर मर्द हो तो ऐसा ये टाइप कीजिए, आपको 50 एवरी वीक होने वाले सुन्नत के मुताबिक शादियाँ, दुल्हा से इंटरव्यू, दुल्हन के वालिद से इंटरव्यू, ये अब जाहिर है कि इतना बड़ा झूठ तो कोई नहीं बोलेगा। और हम जब तक ये कंफर्म नहीं कर लेते कि वाकई सुन्नत पे शादी हो रही है, हम जाते नहीं वहाँ पर। तो ये तो एक है। फिर हमारी जो मूवीज़ हैं माशाल्लाह मिलियंस ऑफ व्यूज़ हैं उसके। मूवीज़ के ज़रिए हम पहुँच रहे हैं, बुक्स के ज़रिए, कैलेंडर्स के ज़रिए और जुमे के खुतबों के ज़रिए, कॉलेजेस पे अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। मैं डॉक्टर सारा हूँ और मैंने अपनी PhD आसरा के ऊपर की है। आसरा जो एक बहुत ही नामदायक NGO है जो बेंगलोर में बहुत सारे विमेन जो भी डोमेस्टिक वायलेंस से सफ़र कर रहे हैं वैसे लोगों की मदद करता है। और आज के इसमें आज का जो ये था एजेंडा था वो सिंप्लिसिटी ऑफ मैरिज के बारे में बोला जा रहा था, जिसमें बहुत सारे स्पीकर्स भी बात किए हैं और वो मुस्लिम कौम के बारे में भी बात कर रहे थे, जिसमें लड़कियों को गलत रास्ते पे जाते हुए देख रहे हैं, जैसे कि प्रोस्टिट्यूशन हो गया वगैरह वगैरह, अलग अलग चीज़ों के बारे में बताया गया। तो मेरी दरख्वास्त ये है कि जो भी मुस्लिम कम्युनिटी के बच्चे हैं रिलेटिंग टू सिंपल मैरिजेस, उसके ताल्लुक़ से कि प्री मैरिज काउंसलिंग बहुत इम्पॉर्टेंट है। वो लड़कों के लिए भी इम्पॉर्टेंट है और लड़कियों के लिए भी इम्पॉर्टेंट है, ताकि वो अपनी लाइफ में आगे जब भी शादी करें एक सही रास्ता देखें और कुछ सही अचीव करें लाइफ में। वो मेरी दरख्वास्त है बच्चों से बस। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। देखिए, आज जो आसरा वुमेन एंड चिल्ड्रन वेलफेयर ट्रस्ट की जानिब से जो प्रोग्राम हुआ है, निकाह को आसान बनाएं, इस उन्वान पर अल्हम्दुलिल्लाह सारी बातें बहुत अच्छी आई हैं और ये वक्त की ज़रूरत है। आज वाकई निकाह को मुश्किल बना दिया गया है, जबकि शरीयत ने निकाह को आसान किया था। तो इस वजह से जो है वक्त की बहुत ज़रूरत है ये प्रोग्राम, और ये प्रोग्राम हर जगह होने चाहिए। आसरा ने जो कदम उठाया है ये काबिल तारीफ़ है। हम इसकी तायीद करते हैं और इसका साथ देने हर वक्त तैयार हैं, इसलिए कि हम भी DMS ह्यूमन राइट्स फाउंडेशन की तरफ से ये प्रोग्राम चला रहे हैं और आज से नहीं 13.5 सालों से ये प्रोग्राम हमारा चल रहा है, जिसमें हम निकाह को आसान बनाएं और जोड़े जहेज़ की लानत को ख़त्म करें और नौजवानों की जो है शादी से पहले काउंसलिंग हो और तरबियत पाएँ। तो इसलिए प्री मैरिज काउंसलिंग का प्रोग्राम हम भी कर रहे हैं, पोस्ट मैरिज का काउंसलिंग प्रोग्राम कर रहे हैं, और इसका मकसद भी यही है कि माशरे में जो आज निकाह को मुश्किल बना दिया गया है इसको आसान किया जाए, और लोग जो हर काम सीख कर करते हैं लेकिन शादी बगैर सीखे कर रहे हैं, जिसकी वजह से बिगाड़ है और घर घर में लड़ाइयाँ झगड़े हैं, तलाक खुले की शरह बढ़ रही है। तो इसके लिए जो है हम चाहते हैं कि हर नौजवान जिस तरह कार चलाने के लिए ड्राइविंग सीखना पड़ता है, ऐसे ही शादी से पहले शादी के मसाइल सीखें, एक दूसरे के हुकूक जानें, ज़िम्मेदारियाँ जानें, और माँ बाप की ज़िम्मेदारी है और पेरेंट्स की ज़िम्मेदारी है। और मैं ये भी कहूँगा आगे बढ़कर कि जो हमारे शहर में बड़े बड़े इदारे हैं उन सब की भी ज़िम्मेदारी है,
اور خصوصاً مسجد کمیٹی والوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کے لیے آگے قدم بڑھائیں اور ہر جگہ مسجد میں اس طرح کا نظام ہو کہ جب بھی کسی شخص کی شادی ہو اور وہ نکاح کا دفتر لینے آئے تو وہ نکاح کا دفتر دینے سے پہلے اس کی کونسلنگ کرائی جائے، اور جب تک وہ اس کی کونسلنگ نہ ہو اس کو نکاح کا دفتر نہ دیا جائے۔ یہ بہت ضروری ہے، جب تک یہ قدم نہیں اٹھے گا تب تک یہ مسئلہ قابو میں نہیں آ سکتا۔ لہٰذا ہم یہ کوشش کر رہے ہیں، ہر پروگرام میں لوگوں کو اور کمیٹی کے ذمہ داروں کو اور مسجد کے ذمہ داروں کو یہ دعوت دے رہے ہیں کہ آپ مسجد کے پلیٹ فارم سے اس کام کو شروع کیجئے، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ الحمدللہ ہم پروگرام جو کر رہے ہیں اس کی کوئی فیس نہیں ہے، پورا فی سبیل اللہ ہو رہا ہے۔ یہ آسرا والے جو کام شروع کر رہے ہیں، نکاح کو آسان بنائیں، یہ بھی وہی قدم ہے۔ الحمدللہ ہم پوری تائید کرتے ہیں اس کا پورا ساتھ دیتے ہیں، اور آئندہ بھی اس طرح کے پروگرام ہوئے تو اس میں ہم شرکت کریں گے اور تائید کریں گے۔ آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے۔ دوسرے جو جناب ڈاکٹر علیم خان فلکی صاحب نے جو پیغام دیا ہے کہ ہر کام اپنی ذات سے شروع ہو، یعنی کہ ہر آدمی اس بات کا عہد کرے کہ اس طرح کی شادی بیاہوں میں جہاں پر رسم و رواج ہیں، جوڑے جہیز کی لعنت عام ہے، بڑی بڑی دعوتیں ہیں، ایسی شادیوں میں شرکت نہ کریں۔ یہ جو قدم ہے یہ بھی بہت اچھا قدم ہے اور عملی طور پر کرنے کی سخت ضرورت ہے، تو ہم اس کی بھی تائید کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کو جزائے خیر دے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے معاشرے میں اس کونسلنگ کے رواج کو عام فرما کر طلاق خلع کی شرح کو ختم فرمائے اور معاشرے کی اصلاح فرمائے۔ آمین۔ میرا نام محمود علی مظاہری، کنوینر DMS ہیومن رائٹس فاؤنڈیشن بنگلور۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام سید حسین احمد ہے، میں کار خیر فاؤنڈیشن کا الحمدللہ فاؤنڈر ہوں۔ 3-4 سال سے ماشاءاللہ ہم لوگ یہ محنت میں لگے ہوئے ہیں۔ ہمارا مقصد یہی ہے کہ میاں بیوی کی زندگیوں کے اندر طلاق اور خلا ہرگز نہ ہو، میاں بیوی خوشی کے ساتھ زندگی گزارے، میاں بیوی اپنے حقوق خود ادا کریں۔ حقوق مانگنے سے زندگیوں کے اندر خوشیاں نہیں آتی، بلکہ حقوق ادا کرنے سے زندگیوں کے اندر خوشیاں آتی ہیں۔ اس لیے ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ پورے ہمارے مسلم معاشرے میں اگر یہ چیز حقوق کی اور میاں بیوی کے درمیان حقوق کی اگر ادائیگی ہو جائے تو پورا معاشرہ سدھر جائے گا۔ اس لیے ہم بہت کوشش کر رہے ہیں اور اس چیز کو ہم عام کرنا چاہ رہے ہیں۔ وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان اعظم النکاح برکۃ ایسر مؤونۃ۔ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے جہاں ہمیں اور بہت ساری ہدایت عطا فرمائی ہیں، ان میں سے ایک بڑی ہدایت یہ ہے کہ زندگی کا ایک بڑا فیصلہ جس کو ہم نکاح کے نام سے جانتے ہیں، اس کو کس طرح آسان بنایا جائے اور کامیاب بنایا جائے۔ آسان اور کامیاب بنانے کے لیے سب سے پہلی چیز انسان کے اندر اللہ کا تقوی اور خوف ہونا چاہیے۔ جانبین، طرفین، میاں اور بیوی دونوں طرف کے جو ذمہ دار ہیں، جس میں میاں بیوی بھی ہیں اور میاں کے والدین بھی ہیں اور بیوی کے والدین بھی ہیں، اگر ان احباب کے اندر اللہ کا تقوی اور خوف ہوگا تو انشاءاللہ شادی کے اندر جو ہے بہت آسانی بھی ہوگی اور کامیابی بھی ہوگی۔ دونوں کی نیتوں کے اندر صرف اتنا حصہ ہونا چاہیے کہ ہم جو یہ عمل کر رہے ہیں یہ اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں۔ شادی کو اور نکاح کو دنیا کا عمل نہیں سمجھنا چاہیے، بلکہ یہ ایک عبادت ہے، اور عبادت جو ہے جتنا سنت کے مطابق ہوگی، اللہ کے حکم کے مطابق ہوگی، اتنا ہی زیادہ وہ آسان بھی ہوگی اور کامیاب بھی ہوگی، اور آخرت میں بھی انشاءاللہ اس کا ہمیں ثواب ملے گا۔ تو اس کے لیے کیا ہے کہ شادی سے پہلے ہمیں طرفین کے ذمہ داروں کی کونسلنگ کرنا ضروری ہے، صرف نوشہ اور عروس کی نہیں، بلکہ نوشہ اور عروس کے جو والدین ہیں ان کی بھی تربیت کرنا بے حد ضروری ہے۔ اس لیے بعض اوقات ایسے مسائل پیش آئے ہیں کہ میاں بیوی دونوں مل جل کر رہنے پر راضی ہیں اور وہ خوشی کے ساتھ رہ رہے ہیں، جی رہے ہیں، مگر کبھی کبھی اپنے والدین کی طرف سے یا اپنے پیرنٹس کی طرف سے وہ غلط فیصلہ لینے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔
لہذا جہاں زوجین کی کونسلنگ ضروری ہے، اس سے زیادہ ضروری ہے کہ ان کے والدین کی کونسلنگ کی جائے، اور شادی کا مقصد کوئی دنیاوی غرض نہ ہو بلکہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو پورا کرنا ہو۔ جتنا ہم اس شادی کو اور نکاح کو سنت کے دائرے میں لائیں گے اتنا ہی زیادہ اس کے اندر خیر اور برکات کا ظہور ہوگا، اور جتنا اس کو دنیاوی آلائشوں میں اور گندگیوں میں اس کو ملوث کریں گے اتنا ہی زیادہ اس کے اندر جو ہے بے برکتی آ جائے گی، اور یہ شادی بہت زیادہ دیر تک قائم نہیں رہ پائے گی۔ آسرا جو ہے اس سلسلے میں 91 سے جو ہے محنتیں کر رہا ہے یہ ادارہ، جس کی بانی جو ہے محترمہ ساجدہ بیگم صاحبہ ہیں، بہت صلاحیت والی ہیں اور بہت زیادہ ہمت والی بھی ہیں۔ ان کی خوبی یہ بھی ہے کہ جب بھی کوئی دینی مسئلہ اس طرح کا پیش آتا ہے تو الحمدللہ وہ علماء کرام سے رابطہ کرتی ہیں۔ اس کے اندر یہ بندہ بھی عاجز بھی شامل ہے، بہت ساری مرتبہ وہ ہم سے مسئلے مسائل پوچھتی ہیں، اور جو دین کی باتیں ان کو جس طرح بتائی جاتی ہیں ماشاءاللہ وہ اس کے اوپر اسی طرح سے جو عمل کرتے ہیں۔ میرا نام مفتی عبدالغفار قاسمی، سابق امام و خطیب حریم مسجد شیواجی نگر، بانی محتمین جامعہ عربیہ سیدنا ابوبکر صدیق ڈی جے ہلی بنگلور۔